अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शहादत करबला का दर्द भरा वाक़िया बयान करेंगे। 10 मुहर्रम का दर्द भरा वाक़िया सुनकर आप भी रोने लगेंगे। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा 10 मुहर्रम को हर एक इमाम हुसैन पर कुर्बान हो रहा था। इस मंज़र को देखने के लिए तमाम कायनात से फरिश्ते करबला तक आ पहुँचे थे। कभी ज़मीन कहती, ए हुसैन मुझे हुक्म दीजिए, मैं फट जाती हूँ और इस लश्कर को अपने अंदर समा लेती हूँ। कभी आसमान कहता, ए मेरे आका मुझे हुक्म कीजिए, और इमाम हुसैन कहते, तमाम जिन्नात फरिश्तों से कहते, ये मेरा सब्र का इम्तिहान है, मेरा अल्लाह मेरा सब्र आजमाना चाहता है और मेरे खून से इस्लाम का परचम लहराएगा। बस इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का इम्तिहान सब लोग देख रहे थे। कभी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने भाई अली अकबर के सर से पर्ची निकालते, कभी अपने 6 माह के अली असगर को कुर्बान कर देते। अब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तन्हा रह गए। अपनी बीवियों से अलविदा लेते हैं और अपने घोड़े को हुक्म करते हैं, ए मेरे घोड़े आगे बढ़ो। वहाँ 6 साल की बेटी बीबी सकीना आती है और इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए मेरी बेटी अपने बाबा को अलविदा कहो। बीबी सकीना रोती है, कहती है, अब्बा जान जब भी कोई मैदान में गया है वापस नहीं आया है। इमाम हुसैन फरमाते हैं, ए मेरी बच्ची मेरे खून से हमारे नाना का दीन लिखा जाएगा। और 3 दिन के भूखे तन्हा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मैदान में आते हैं। एक तरफ 3 दिन के भूखे रसूल अल्लाह के नवासे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और दूसरी तरफ यजीद का बहुत ज़्यादा बड़ा लश्कर। और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं, ऐ लोगों मैं रसूल अल्लाह का नवासा हूँ, फातिमा का लाल हूँ, शेर अली का बेटा हूँ। मेरा खून रसूल अल्लाह का खून है, मेरा गोश्त रसूल अल्लाह का गोश्त है। क्यों मुझे मारना चाहते हो, क्यों मुझ पर जुल्म कर रहे हो? तो यजीद की फ़ौज आवाज़ देती है, हमको यजीद तुम्हारे वज़न के बराबर सोना देगा। और फ़ौज ने कहा, इस पर हमला करो। तारीख ने लिखा ऐसा मंजर कि 3 दिन का भूखा प्यासा शेर की तरह लड़ रहा है। और उमर बिन साद कहता है, ये अली का शेर है, इससे मुकाबला करना तुम्हारे बस की बात नहीं, इससे मुकाबला करना बड़ा मुश्किल है। कोई भी इसके करीब न जाए, दूर दूर से हमला करे और एक साथ इन पर हमला करे। और यजीद की फ़ौज ने एक साथ 3 दिन के प्यासे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तीर बरसाए। कई दिनों के भूखे इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पर तीर बरसाने लगे। बेतहाशा तीर, कईयों ने तीर बरसाए, कईयों ने नेज़े बरसाए, कईयों ने पर्ची बरसाई, और जिसके हाथ में बरसाने के लिए कुछ न होता तो वो मैदान की गर्म मिट्टी उठाकर उनके मुंह पर बरसा था। जिसके हाथ में जो भी था इमाम हुसैन को मारते और इमाम हुसैन बहुत ज़्यादा ज़ख्मी हो गए। इस कदर ज़ख्मी हो गए कि तारीख कहती है कि उनका जिस्म न दिखने के बराबर था। और इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को गैब से आवाज़ आती है, ऐ इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तुम कामयाब हो चुके हो, तुम्हारा अल्लाह तुमसे राज़ी हो चुका है, तुम अपनी आजमाइश में पूरी तरह कामयाब हो चुके हो। तारीख ने लिखा है, इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के जिस्म में इतने तीर थे कि दूर से वो नज़र भी नहीं आ रहे थे।
یہ منظر دیکھ کر تمام انبیاء زارو قطار رونے لگے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو جب غیب سے آواز آئی کہ ان کا اللہ، ان کا خالق، ان کا مالک ان سے راضی ہو گیا ہے، تو امام حسین کے چہرے پر درد بھری مسکراہٹ چھائی، بہت زیادہ خوش ہوئے اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی کا آخری سجدہ کیا اور سجدے میں گر پڑے اور فوج کو حکم دیا، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سر کو کاٹو تو یزید ہمیں ان کے وزن کے برابر سونا دے گا، مگر جو بھی ان کے قریب جاتا ان کے چہرے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ دیکھ کر زور زور سے چیخ مارتا اور واپس چلا آتا، مگر شمر آیا، دیکھتا ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے لب ہل رہے ہیں اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہے ہیں، اے اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، اے اللہ تو نے اس حسین کو اس عظیم قربانی کے لیے قبول کیا، اے اللہ ہماری قربانی کو قبول فرما، اے اللہ علی اکبر کی قربانی قبول فرما، اے اللہ علی اصغر کی قربانی قبول فرما، اے اللہ میرے 6 ماہ کے بچے کی قربانی قبول فرما، اے اللہ تیرا لاکھ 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 شکر ہے کہ تو نے اس عظیم قربانی کے لیے حسین کو چنا۔ انبیاء یہ دیکھ کر زارو قطار رو رہے تھے، آسمان میں سے سارے انبیاء حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ رہے تھے اور رو رہے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام نے فرمایا، یا رسول اللہ اس سے آگے اب میں نہیں دیکھ سکتا۔ شمر حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس گیا اور ان کے بال سے ان کے سر کو پکڑا اور ان کے اوپر نیزہ مارا، تو حضرت نوح علیہ السلام کہنے لگے، یا رسول اللہ اب تو میں نہیں دیکھ پاؤں گا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں، یا رسول اللہ میرے بیٹے اسماعیل کی قربانی کے وقت میں نے آنکھوں پر پٹی باندھ دی تھی، یا رسول اللہ یہ منظر تو میں بھی نہیں دیکھ سکتا، اور پھر ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غمگین ہو گئے اور کہتے ہیں، اے علی اب حسین کو میں بھی اس طرح نہیں دیکھ سکتا، اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگے، اے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حسین کو میں اس طرح نہیں دیکھ سکتا، اب تم جانو اور تمہارا حسین جانے، یہ منظر میں بھی دیکھنے کے قابل نہیں ہوں۔ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھ کر رونے لگی، ماں کا کلیجہ پھٹا اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آسمان سے کہنے لگی، اے شمر رک جا، میرے حسین کو مت مار، اے شمر میرے حسین کے گلے کو مت کاٹ، اے حسین، اے شمر رک جا، میں نے تو اسے چکیاں پیس پیس کر پالا ہے، اے شمر رک جا۔ اور پھر شمر نے حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے جسم سے ان کے سر کو الگ کیا۔ ایسی ہی اسلامک ویڈیوز کے لیے، اسلامک معلومات کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک اور شیئر کریں۔ تھینک یو۔